पेट्रोल की कीमत 252 रुपये 10 पैसे फी लीटर बरकरार। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल कर दिया। हाई स्पीड डीजल 3 रुपये 5 पैसे फी लीटर सस्ता। नई कीमत 255 रुपये 38 पैसे मुकर्रर। मिट्टी के तेल की कीमत में 3 रुपये 32 पैसे कमी। नई कीमत 161 रुपये 66 पैसे हो गई। लाइट डीजल 2 रुपये 78 पैसे सस्ता। नई कीमत 148 रुपये 95 पैसे मुकर्रर। वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक हो गया। सिविल नाफरमानी का मामला अब तक वाज़ेह नहीं। सिविल नाफरमानी तहरीक का ऐलान बानी पीटीआई ने किया। तहरीक के हवाले से जो फैसला बानी पीटीआई करेंगे उस पर अमल करेंगे। हमारा मुतालबा है बानी पीटीआई को रिहा और हमारा मैंडेट वापस किया जाए। नून लीग और पीपल्स पार्टी मिलकर मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये दोनों तारीख का हिस्सा बन जाएंगे। हम दहशत गर्दों को कंट्रोल कर लेंगे। खैबर पख्तूनख्वा ने अपना रेवेन्यू बढ़ाया, किसी और सूबे ने ऐसा नहीं किया। IMF ने भी हमारे इक़दामात की तारीफ की। अफगानिस्तान हमारा पड़ोसी मुल्क है, पूरी दुनिया इसे तस्लीम कर चुकी है। अफगानिस्तान के साथ हमें मुज़ाकरात करने चाहिए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अली अमीन गंडापुर ने कल कहा कि अब अगली कॉल जो है वो पुरअमन कॉल नहीं होगी। आपकी कौन सी कॉल पुरअमन थी? मेरा तो फिर भी वही सवाल है कि दौड़ क्यों लगाई? बुशरा बीबी आपके खिलाफ है, आप उनके खिलाफ है और आप दोनों मौके से फरार हो गए और फाइनल कॉल को आप लोगों ने नाकाम कर दिया। तो सियासी तौर पे तो आपकी नाकामी है। आप अगली कॉल, आप में अल्हम्दुलिल्लाह इतनी हिम्मत नहीं है कि आप अगली कॉल दे सकें, अगली कॉल पर अमल पैरा हो सके। और आप फौज के पीछे इसलिए पड़ गए क्योंकि आप फौज को घसीटना चाहते हैं सियासत के अंदर और चाहते हैं कि फौज आपकी मदद करे और आप सियासत में उसको मुलविस करें। बुशरा बीबी ने अली अमीन गंडापुर पर पथराव कराया। मेरा फिर वही सवाल है, दौड़ क्यों लगाई? अली अमीन गंडापुर ने कहा अगली कॉल पुरअमन नहीं होगी। अली अमीन गंडापुर बताएं पीटीआई की कौन सी कॉल पुरअमन थी? अली अमीन और बुशरा बीबी भाग गए, फाइनल कॉल नाकाम हो गई। आप में इतनी हिम्मत नहीं अगली कॉल दे सके। धमकियों का सिलसिला बंद होना चाहिए। आर्मी मीडिया को झूठी ब्रीफिंग दी गई। पीटीआई फौज को सियासत में घसीटना चाहती है। फौजी तंसीबात पर हमला होगा तो फौज पैरवी करेगी। आपने जो 9 मई किया कौम को भूलने नहीं देंगे। हम उनका पूरा बंदोबस्त कर रहे हैं। दुनिया में मिसाल कायम होगी। अपनी फौज के खिलाफ बगावत नहीं हो सकती। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। नौजवान नस्ल को सिर्फ ये सिखाया गया कि आप दूसरे मुखालिफ सियासतदान को देखें, उनको गालियां दें। ऐसे ऐसे यानी बदबख्त इस मुल्क को लीडर नसीब हुए हैं जो अभी भी है लेकिन बुरे हाल में है। एहतजाज, अफरा तफरी, अनारकी की सियासत जो है इसको अभी तक वो जारी रखे हुए हैं, लेकिन मैं ये वाजे कर दूं कि इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 3 दफा इस्लामाबाद पर हमला किया। डी चौक पर पठान खड़े थे। अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी भाग गए। कारकुनों के कत्लेआम के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। फेक न्यूज़ से नौजवानों को गुमराह किया गया। नौजवान नस्ल को मुखालिफ सियासतदानों को गालियां निकालना सिखाया गया। मुल्क से नफरत की सियासत का खात्मा करना होगा। और तो गाली गलोच, अफरा तफरी की सियासत की कोई गुंजाइश नहीं है। मुल्क में खिदमत का सफ़र जारी रहता तो पाकिस्तान बड़ी मुईशतों में शामिल होता। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का तकरीब से खिताब। ये हमारी भरपूर कोशिश है, कमिटमेंट है कि अल्लाह ताला के फजल करम से इंशाअल्लाह हम इस बार इस पोलियो के मर्ज़ को पाकिस्तान की सरहदों से हमेशा हमेशा के लिए बाहर निकाल कर दम लेंगे। पोलियो के मर्ज को मुल्क की सरहदों से बाहर निकाल कर दम लेंगे। पूरे पाकिस्तान में पोलियो के खिलाफ जंग जीतेंगे। मिलकर आगे बढ़ रहे हैं। पोलियो का खात्मा हमारी तरजीह है। मुल्क में 60 पोलियो केस सामने आना बाइस तशवीश है। वालिदैन इंसादे पोलियो कतरे पिलाकर बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाएं। पोलियो के खिलाफ जंग में आलमी इदारे में शरीक हैं। सऊदी अरब, बिल गेट्स फाउंडेशन और WHO का ताउन काबिल सत्ताइश है। पाकिस्तान से पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए सऊदी वली अहद का किरदार काबिल कद्र है। वज़ीर आज़म का तकरीब से खिताब। शहबाज शरीफ ने रवां साल की आखिरी पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आज़म ने बच्चों को कतरे पिलाकर पोलियो मुहिम का आगाज़ किया। इंसदादे पोलियो मुहिम मुल्क भर में आज से 19 दिसंबर तक जारी रहेगी।
والدین سے انسداد پولیو مہم میں حکومت سے تعاون کی اپیل۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دورہ چین مکمل وطن واپس پہنچ گئی۔ پنجاب میں معاشی ترقی اور عالمی شراکت داری کے فروغ کی جانب اہم پیش رفت۔ پنجاب سرمایہ کاری کانفرنس میں چینی کمپنیوں کے ساتھ آئی ٹی، ماحولیات اور گرین انرجی کے اہم معاہدے۔ وزیراعلیٰ مریم نواز کی کاوشوں سے گوبھی پارٹیز کا پنجاب میں $50 ملین کے سرمایہ کاری فنڈ کے قیام کا اعلان۔ چینی کمپنی سولر N+ اور حکومت پنجاب کے درمیان سولر ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے MOU پر دستخط۔ چینی کمپنی پنجاب میں گرین انرجی کو فروغ دینے کے لیے شمسی توانائی کے جدید منصوبوں پر کام کرے گی۔ سولر N+ پنجاب میں سینٹر کے قیام، اسٹڈی کیپیسٹی بلڈنگ، جدید سولر ٹیکنالوجی متعارف کرانے کے لیے کام کرے گی۔ گوبھی پارٹیز اور بینک آف پنجاب کے درمیان معاہدہ طے۔ گوبھی فنڈ ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس کے فروغ کے لیے وقف ہوگا۔ معاہدے کا مقصد پنجاب میں اسٹارٹ اپس اور SMEs کے لیے مالیاتی نظام کو فروغ دینا ہے۔ گوبھی فنڈ سے پنجاب میں کاروبار کو مضبوط کیا جائے گا، خطے میں پائیدار ترقی کو یقینی بنایا جائے گا۔ گوبھی فنڈ پنجاب کو ٹیکنالوجی اور انٹرپرینورشپ میں علاقائی لیڈر بنانے کے لیے وقف ہوگا۔ جنوبی یونان میں کشتی کو حادثہ، ڈوب کر ایک پاکستانی سمیت 5 افراد جان سے گئے۔ ریسکیو ٹیموں نے 47 پاکستانیوں کو ڈوبنے سے بچا لیا۔ 40 سے زائد افراد تاحال لاپتہ۔ تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ دفتر خارجہ نے ریسکیو کیے جانے والے 47 پاکستانیوں کی فہرست جاری کر دی۔ پاکستانی سفارت خانہ، ہیلنگ کوسٹ گارڈ اور چائنا کے کوسٹ گارڈ کے ساتھ رابطے میں ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ پاکستانی شہریوں کو ہر قسم کی مدد کی فراہمی۔ یونان میں پاکستانی سفارت خانے میں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے خصوصی سیل قائم۔ کشتی ڈوبنے کے واقعے میں پاکستانیوں کی شناخت اور ورثاء کی اپنے پیاروں تک رسائی یقینی بنائی جائے۔ پاکستانی سفارت خانہ ریسکیو کیے گئے افراد اور ان کے اہل خانہ کے درمیان روابط کے لیے سرگرم ہے۔ صدر اور وزیر اعظم کا کشتی حادثے میں جانی نقصان پر اظہار افسوس۔ پاکستانی شہریوں کے لیے تمام ضروری اقدامات اٹھانے کی ہدایت۔ معصوم شہریوں کو ورغلا کر انسانی اسمگلنگ کے مذموم فعل میں شریک عناصر کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ انسانی اسمگلنگ اندوہناک جرم ہے جس کی وجہ سے کئی افراد کی جانیں جاتی ہیں اور ہر سال کئی گھر اجڑ جاتے ہیں۔ ایسے واقعات تدارک کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے جائیں۔ وزیر اعظم کی وزیر داخلہ کو واقعے کی انکوائری رپورٹ جلد پیش کرنے کی ہدایت۔ محسن نقوی کا پاکستانی شہری کے جاں بحق ہونے پر اظہار افسوس۔ ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ رفعت مختار راجہ کی سربراہی میں انکوائری کمیٹی تشکیل۔ مولانا صاحب کے ساتھ میری جماعت نے اس کو ووٹ کیا ہوا ہے اور ان سے پرامس کیا ہوا ہے۔ بلاول صاحب نے وہ گئے تھے مولانا کے ساتھ، میں ساتھ تھا، انہوں نے بالکل وہاں بھی کہا کہ میں مولانا آپ کے ساتھ ہوں، میں نے اس کو ووٹ کیا ہوا ہے اور وہ پرنسپل یہ مجھ پہ ایگری ہیں اس بل۔ تو وہ ہو جائے گا سائن بل وغیرہ پہ؟ ہوپ فلی ہو جانا چاہیے، ہم تو اس کے ساتھ ہیں۔ بلاول بھٹو مدارس رجسٹریشن پر مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہیں۔ ہم نے مدارس رجسٹریشن بل کو ووٹ دیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی فیض حمید کو آرمی چیف بنانا چاہتے تھے، بانی کامیاب ہو جاتے تو فیشزم کا نیا جہان تشکیل پاتا۔ بانی پی ٹی آئی کا منصوبہ روکنے کے لیے عدم اعتماد کا منصوبہ بنایا۔ بانی پی ٹی آئی کی رضامندی کے بغیر مذاکرات ممکن نہیں۔ عدم اعتماد کے بعد بھی بانی نے مذاکرات سے انکار کیا۔ 6 مئی کو معاہدہ ہو جاتا تو 9 مئی کا سانحہ نہ ہوتا۔ 26ویں آئینی ترمیم منظور کرنا وقت کا تقاضا تھا۔ قمر زمان کارا کی دنیا نیوز کے پروگرام بات نکلے گی میں گفتگو۔ مسلم لیگ نون کے رہنما صدیق الفاروق انتقال کر گئے۔ گردوں کے عرصے میں مبتلا تھے۔ وزیر اعظم کا صدیق الفاروق کے انتقال پر اظہار تعزیت، بلندی درجات کے لیے دعا۔ اپنے پیغام میں کہا مرحوم صدیق الفاروق کی مسلم لیگ نون کے لیے خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا صدیق الفاروق کے انتقال پر اظہار افسوس، سوگوار خاندان سے تعزیت کا اظہار۔ مرحوم کی سیاسی خدمات کو خراج تحسین پیش۔ صدیق الفاروق ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن اور متروکہ وقف املاک بورڈ کے چیئرمین بھی رہے۔